Hey guys, welcome back to another episode of Battle Through the Heaven। तो जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था, शाओयान की पावर कम होते होते लेवल 3 तक आ चुकी थी। इसी वजह से नलान यारान उसके साथ अपनी एंगेजमेंट को तोड़ने के लिए शाओ फैमिली आ जाती है। लेकिन वहाँ एक शॉकिंग चीज होती है, जब शाओयान खुद डिवोर्स मांग लेता है तो नालान यारान एक 3 ईयर एग्रीमेंट को प्रपोज करती है। वो कहती है कि अगर 3 साल बाद तुम मुझे हरा देते हो तो ये एंगेजमेंट नहीं टूटेगी, लेकिन अगर मैंने तुम्हें हरा दिया तो ये रिश्ता हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। और इसी के साथ आज से ऑफिशियली शुरू होती है 3 ईयर एग्रीमेंट आर्क। और ये आर्क इस पूरी सीरीज की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्क है, इसीलिए एपिसोड को लास्ट तक जरूर से देखना। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि लोग कह रहे होते हैं कि शाओयान के लिए 3 साल के अंदर नलान को हराना नामुमकिन है। वो लड़की यूनलैंड सेक्ट की एक इलाइट डिसाइबल है, शाओयान उसे 30 साल में भी हरा नहीं पाएगा। और फिर हमें शाओयान को दिखाया जाता है जो बिल्कुल चुपचाप उदास खड़ा आसमान की तरफ देख रहा होता है। अब हमें शाओ फैमिली की मीटिंग एरिया को दिखाया जाता है। यहाँ शाओ फैमिली के एल्डर्स बहुत ज्यादा गुस्से में होते हैं। एल्डर्स कहते हैं यह 3 ईयर एग्रीमेंट शाओ फैमिली के लिए एक बहुत बड़ी बेइज्जती है। पूरी सिटी के सामने हमारी इज्जत मिट्टी में मिल गई। सभी का गुस्सा इनडायरेक्टली शाओयान पर होता है। ये बातें सुनकर शाओयान का दिल टूट जाता है। वो बिना कुछ कहे वहाँ से जाने लगता है। तभी पीछे से शूनर उसे आवाज देती है, लेकिन शाओयान नहीं रुकता और वो वहाँ से भाग जाता है। तो शूनर उसके पीछे जाती है तो जियान शाओ को उसकी फिक्र होती है। शाओयान एक घर के पीछे आके रुकता है, तभी वहाँ शूनर भी आ जाती है और उसे समझाने लगती है, लेकिन शाओयान नहीं रुकता और वो वहाँ से चला जाता है। अब वो उदास जा रहा होता है, तभी जोनिंग अपने साथियों के साथ उसका रास्ता रोक लेता है। शाओयान उन्हें इग्नोर करते हुए वहाँ से जाने लगता है, लेकिन वो उसे जाने नहीं देते। जोनिंग उसे कहता है कि तुम ये ना समझो क्योंकि तुम्हारा फादर क्लान लीडर है, इसी वजह से हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। आज तुम्हारी वजह से शाओ फैमिली का नुकसान हुआ है। अगर तुम आज सही फैसला करते तो हमारे पास 3 कलेक्टिंग पिल्स होती। और वो कहता है कि क्या तुमने सोचा है कि 3 साल बाद शाओ फैमिली का क्या होगा। और वो कहता है कि मुझे नहीं लगता कि तुम नालान को हरा भी पाओगे। तो शाओयान कहता है कि मुझे पता है कि ये तुम क्यों कह रहे हो, क्योंकि तुम एक एल्डर के बेटे हो, इसी वजह से वो कलेक्टिंग पिल्स तुम आसानी से हासिल कर सकते थे। इस पर जोनी परेशान हो जाता है और वो कहता है कि तुम कहना चाहते हो तुम नालान का मुकाबला कर सकते हो, तो तुम्हें अभी कोशिश करनी चाहिए। मैं भी तो देखूं कि तुम लड़ने के काबिल हो भी या नहीं। तो शाओयान गुस्से में उस पर हमला करता है, लेकिन जोनिंग को कुछ भी नहीं होता और वो उसे पीछे धकेल देता है। और वो उसका मजाक बनाते हुए कहता है कि क्या तुम्हारे पास इतनी ही पावर है। तभी वहाँ शूनर भी आ जाती है। शाओयान दोबारा अपनी पावर को एक्टिवेट करते हुए उस पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन इस बार जोनिंग भी अपनी पावर को एक्टिवेट करते हुए उसे दूर फेंक देता है, लेकिन शूनर उसे पकड़ लेती है। शाओयान उसे कहता है कि तुम्हें मेरे पीछे नहीं आना चाहिए था, क्योंकि एक लड़की को लड़कों के काम में इंटरफियर नहीं करना चाहिए। और वो उसे चुप करवा देता है। जोनिंग कहता है कि शाओयान तो बहुत बड़ा जीनियस है, इसलिए तो अपनी हिफाजत के लिए लड़कियों के पीछे छुपता है। शाओयान को उस पर और भी ज्यादा गुस्सा आता है और वो अपनी फायर पावर को एक्टिवेट करते हुए उस पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन जोनिंग उसके मुंह पर पंच करके उसे दूर फेंक देता है। अब शूनर को भी इस पर गुस्सा आने लगता है, जिस पर जोनिंग डर जाता है क्योंकि शूनर की पावर बहुत ज्यादा थी। इसीलिए वो अपने साथियों से कहता है कि हम सभी को भीड़ वाली जगह पर संभल कर चलना चाहिए, क्योंकि इतनी भीड़ में तो किसी को भी चोट लग सकती है। और उसके साथी हंसने लगते हैं, लेकिन जोनिंग उनको हंसने से मना करता है और वो वहाँ से चले जाते हैं। शूनर शाओयान से पूछती है कि क्या तुम ठीक हो। तो शाओयान कहता है कि मैं ठीक हूँ और मुझे अकेला छोड़ दो। अब हमें दिखाया जाता है कि शाओयान रोते हुए जंगल में भाग रहा होता है और उसे अपनी पुरानी बातें याद आती है कि कैसे लेवल कम होने की वजह से सभी ने उसका मजाक बनाया और उसके फादर को नालान के सामने शर्मिंदा होना पड़ा। शाओयान रोते हुए अपनी माँ की कब्र पर पहुंचता है। वो वहाँ बैठकर रोने लगता है और फिर हम देखते हैं कि जियान शाओ भी वही होते हैं। वो शाओयान को देखते हुए कहते हैं कि बेटा आज तुमने बहुत बहादुरी से काम लिया और तुमने हमारी फैमिली के लिए 3 साल का वक्त लिया ताकि तुम अपने आप को पावरफुल बना सको, लेकिन 3 साल बाद चाहे कुछ भी हो तुम्हारा बाप तुम्हारे लिए जरूर लड़ेगा। और वो ये कहते हुए वहाँ से चले जाते हैं। शाओयान कहता है कि मेरे साथ ही क्यों हुआ। वो अपनी माँ से कहता है 3 साल बाद मरने के बाद जब मैं आपसे हेवन में मिलूंगा तो आप मुझे देखकर निराश हो जाओगी। तभी शाओयान की रिंग चमकने लगती है और वो उसके हाथ से बाहर निकल जाती है और एक आवाज उसे सुनाई देती है जो उसे कहती है कि बच्चे तुम इतने परेशान क्यों हो। शाओयान हैरान हो जाता है। वो आवाज उसे कहती है ये तुम्हारे लिए एक मौजूदा देखने का वक्त है। और वो सोल सामने आती है
وہ اسے کہتا ہے کہ میرا نام یاو لاؤ ہے اور میں تمہاری مدد کروں گا۔ تو شاویان ان سے پوچھتا ہے کہ آپ میری مدد کیسے کر سکتے ہو؟ یاو لاؤ کہتے ہیں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ تمہارے پاس لڑنے کے لیے پاور ہونی چاہیے، اور پھر وہ ایک ایک کر کے داوچی لیول کمپلیٹ کرے گا۔ سب سے پہلے دوزی بنے گا اور پھر دوشی اور پھر دادوشی، اور ایسے ہی وہ اپنے لیول کو بڑھاتا رہے گا۔ اور اگر تم بھی اس میتھڈ کو فالو کرو تو تم بھی نالان سے لڑ سکتے ہو۔ اور وہ کہتے ہیں اس کانٹیننٹ میں داوکی مارشل آرٹ کو 4 پارٹ اور بڑا لیولز میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے: یلو، بلیک، ارتھ اینڈ ہیون۔ تو شاویان کہتا ہے کہ یہ کسے نہیں پتا۔ یاو لاؤ کہتے ہیں کہ نالان کی ٹیکنیک بلیک لیول پر ہے، لیکن میں تمہیں اس سے بھی زیادہ ایڈوانس ٹیکنیک سکھا سکتا ہوں۔ اس پر شاویان خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے کہ کیا آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ تو یاو لاؤ ہاں میں جواب دیتے ہیں۔ شاویان من میں سوچتا ہے کیا یہ لیول سکلز بہت زیادہ مشکل ہوتی ہیں؟ عام لوگوں میں سب سے ایڈوانس سکلز یلو ہیں، اور کچھ پاورفل فیملیز کے پاس بلیک تک کی ٹیکنیک ہوتی ہے، اور بلیک سکل کو ہر کوئی نہیں سیکھ سکتا، صرف پاورفل فیملی کے لوگ ہی اسے سیکھ سکتے ہیں، اور صدیوں سے ہیون لیول کی سکل کسی کے پاس نہیں ہے۔ اسی وجہ سے یونلن سیٹ بہت زیادہ پاورفل ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ کیا یاو لاؤ سچ میں ان سے بھی زیادہ پاورفل ہے، اور پھر وہ یاو لاؤ سے کہتا ہے کہ بھلے ہی آپ کے پاس ٹیلنٹ ہی کیوں نہ ہو، جب تک ہم صحیح پلس کو استعمال نہیں کرتے یہ بیکار ہے۔ یونلن سیٹ آسانی سے کولیٹنگ پلس کو حاصل کر سکتا ہے جو صرف لیول 5 کے الکیمسٹ ہی بنا سکتے ہیں۔ تو شاویان یاو لاؤ سے کہتا ہے کہ تم جیسا بوڑھا آدمی ان پلس کو کیسے بنا سکتا ہے؟ تو یاو لاؤ کہتے ہیں کہ میں خود بھی ایک ہائی لیول الکیمسٹ ہوں، اور لیول 5 کی پلس میرے لیے کچھ بھی نہیں۔ تم مجھے اب سے یاو لاؤ کہہ سکتے ہو، اور یہ الکیمسٹ لیول میرے لیے کچھ معنی نہیں رکھتا۔ اگر تم میرے اسٹوڈنٹ بنو گے تو تم جتنی چاہے اتنی پلس لے سکتے ہو۔ تو شاویان انہیں کہتا ہے کہ میں آپ سے کافی زیادہ امپریس ہوں، لیکن یہ پہلی بار ہے کہ کسی نے اتنی صفائی سے ڈنگے ماری ہوں۔ تو یاو لاؤ کہتے ہیں کیا تمہیں مجھ پر یقین نہیں ہے؟ شاویان کہتا ہے ایسی بات نہیں ہے کہ مجھے آپ پر یقین نہیں ہے، لیکن آپ اگر سچ میں اتنے پاورفل ہو تو آپ میری مدد کیوں کرنا چاہتے ہو؟ اس لیے مجھے آپ پر یقین نہیں ہے۔ یاو لاؤ کہتے ہیں ایسا اس لیے ہے کہ پچھلے 3 سالوں میں تم نے مجھے بہت سی دھوکے دی ہے۔ شاویان شوق رہ جاتا ہے اور اسے سمجھ آتا ہے کہ یاو لاؤ پچھلے 3 سالوں سے اس کی رنگ میں تھا، اسی لیے پچھلے 3 سالوں میں اتنی محنت کرنے کے باوجود بھی اس کا لیول بڑھنے کے بجائے کم ہوتا چلا گیا۔ اس پر یاو لاؤ کہتے ہیں کہ ماننا پڑے گا تم کافی سمارٹ ہو، لیکن پچھلے 3 سالوں میں میری سول بہت زیادہ کمزور تھی، اسی لیے میرے پاس تمہاری دھوکے کو آبزرو کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ اس پر شاویان کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ تمہاری وجہ سے میری پوری زندگی برباد ہوگی۔ یاو لاؤ کہتے ہیں تم اتنے غصے میں کیوں ہو؟ تو شاویان رک جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں بھول گیا تھا کہ میں کسی کو ہرا نہیں سکتا۔ یاو لاؤ کہتے ہیں کہ تمہیں امید نہیں کھونی چاہیے، میں 1 سال کے اندر تمہیں دوبارہ پاورفل بننے میں مدد کروں گا۔ تو شاویان کہتا ہے کہ میں زیادہ کچھ تو نہیں پوچھوں گا، بس مجھے اتنا بتا دے کہ کیا تم 1 سال کے اندر مجھے لیول 7 تک پہنچانے میں اگر تم میری مدد کرو گے تو اس کے بدلے میں جو تم نے میری دھوکے آبزرو کی تھی اس کے لیے میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ یاو لاؤ کہتے ہیں کہ ماننا پڑے گا تمہارا پلان کافی اچھا ہے، اور اب سے تم مجھے ٹیچر کہو گے۔ تو شاویان کہتا ہے کہ میں تمہیں ٹیچر تو تب ہی کہوں گا جب تم مجھے کوئی اچھی سکلز سکھاؤ گے، کیونکہ تم ہی مجھے اسٹوڈنٹ بنانے کے لیے بھیک مانگ رہے ہو۔ اس پر یاو لاؤ کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ اپنی پاور سے شاویان کے آس پاس بیمبوز کو اس کی طرف موڑ دیتا ہے، لیکن وہ اسے نقصان نہیں پہنچاتا، اور پھر وہ ہنسنے لگتے ہیں کیونکہ وہ شاویان کو صرف ڈرا رہے تھے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ میں تمہاری ٹریننگ جلدی شروع کروں گا، لیکن پہلے تمہیں اس پیپر پر لکھی ہوئی پرسکرپشن کے مطابق انگریڈینٹس کو اکٹھا کرنا ہوگا۔ اور پھر جب شاویان اس پیپر کو دیکھتا ہے اس میں لکھا تھا اسے 3 آرکڈ لیوز اور 2 واشنگ فلاورز اور 1 لیول کا ووڈ ڈیمن کور حاصل کرنا ہوگا۔ اس پر شاویان حیران رہ جاتا ہے کیونکہ یہ سب بہت زیادہ قیمتی را مٹیریلز تھے، اور وہ رنگ شاویان کے ہاتھ میں واپس چلی جاتی ہے۔ شاویان دل میں سوچتا ہے کہ ان انگریڈینٹس کو خریدنے کے لیے ہزاروں گولڈ کوئنز ختم ہو جائیں گے، اور پھر وہ کہتا ہے کہ پیسوں کے لیے میں مر نہیں سکتا، اسی لیے وہ ان مٹیریلز کو حاصل کر کے رہے گا۔ اور پھر ہمیں جالیبی کو دکھایا جاتا ہے جو اپنے محل میں بیٹھا اپنے بیٹے سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ شاویان کی وجہ سے میرا پورا پلان برباد ہو گیا، کیونکہ اب 3 ایئر ایگریمنٹ کی وجہ سے میں شاو فیملی کی مارکیٹ پر قبضہ نہیں کر سکتا۔ تو اس کا بیٹا جیو لیاؤ اس کے کان میں ایک پلان بتاتا ہے جس پر وہ دونوں ہنسنے لگتے ہیں، اور اسی کے ساتھ آج کا ایپیسوڈ یہیں ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اگلا ایپیسوڈ میں جیسے ہی اپلوڈ کروں وہ آپ تک پہنچ سکے۔ تھینکس فار واچنگ۔